बाप दुनिया की वो बेहतरीन हस्ती है जिसकी दस्तरखान पर मौजूदगी और कमरे के बाहर उतारे हुए जूते भी तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिलाते हैं। वो इंसान कभी भी आपकी कदर नहीं करेगा जिसके लिए आप हमेशा झुकते रहोगे। जब अपना ही अपने को ज़लील करे तो दर्द ज़्यादा होता है। दुनिया का मुश्किल तरीन काम अपनों में अपनों को ढूंढना है। वक्त, एतबार और इज़्ज़त ऐसे परिंदे हैं जो उड़ जाएं तो वापस नहीं आते। इंसान को कुछ ऐसे अमाल करने चाहिए जिन्हें कोई ना जानता हो, जैसे पोशीदा सदका, रात की नमाज, खौफ इलाही से गिरने वाले आंसू, इस्तग़फ़ार, ज़िक्र व अज़कार, तस्बीह और तहलील वग़ैरह। इसलिए कि जिस तरह पोशीदा गुनाह इंसान के लिए हलाकत और तबाही का सबब बनते हैं, इसी तरह पोशीदा नेकियां नजात का बाइस होती हैं। अगर किसी इंसान पर गुज़रने वाली कैफ़ियत इसके दिल की बजाय इसके माथे पे लिख दी जाती तो तुम जिनसे हसद करते हो तुम्हें इन पर रहम आता। बस बेकार की बातों से उलझना छोड़ दें। जो आपको अहमियत नहीं देते अपनी ज़िंदगी में, आप भी इनको सरसरी सा शामिल रखें, आटे में नमक के बराबर बस। कम उम्री में मिला हुआ आराम व आसाइश इंसान को कभी मेहनती और समझदार नहीं बनने देते। कम उम्री में मिली तकलीफ़ और परेशानी इंसान को बहुत कुछ सिखा देते हैं। ज़िंदगी वो कहानी है जिसमें मन चाहे किरदार नहीं मिलते। मोहब्बत हासिल करना हर किसी के लिए मुमकिन नहीं, लेकिन मोहब्बत फैलाना हर एक के लिए मुमकिन है। ज़िंदगी एक आईना है, आप इसे बेजार होकर देखेंगे तो बेजार हो जाएंगे और मुस्कुराते हुए देखेंगे तो मुस्कुराते ही चले जाएंगे। सारी उम्र बोझ कील ने उठाया और तारीफ होती रही तस्वीर की। बोझ सिर्फ गुनाहों का नहीं होता, कुछ नेकियां भी बोझ बन जाती हैं। हाँ, हर वो नेकी जिस पर मान होने लगे, हर वो नेकी जिस पर दिल मुतमिन होने लगे, और हर वो नेकी जिसे करने पर बाकी सब गुनाहगार लगने लगे, बोझ हैं। याद रखें, बाज़ात बातें नहीं नदामतें कबूल हो जाती हैं। इखलाक वो मोती है जिसकी कोई कीमत नहीं होती, मगर इससे हर चीज़ खरीदी जा सकती है। कभी कभी जो लोग हमें बेवकूफ़ समझ रहे होते हैं, दरअसल हम इनकी होशियारियों को नज़रअंदाज कर रहे होते हैं। जब लोग आपके म्यार को नहीं पहुंच पाएंगे तो फिर वो आपके किरदार पर उंगलियां उठाएंगे। तन्हा रह लें मगर अपना म्यार मत कराएं। इज़्ज़त के बगैर मोहब्बत का कोई वजूद नहीं। वालिद के साथ ऐसे रहें जैसे लाठी होती है जो हुक्म अदूली नहीं करती, बहस नहीं करती और हाथ से जुदा भी नहीं होती। आप कितने टूटे हुए हैं ये कोई बड़ी बात नहीं, आपने खुद को कितना संभाला हुआ है ये बड़ी बात है। किसी मजबूत पहाड़ का इतना बोझ नहीं होता जितना बेकसूर पर तोहमत लगाने का बोझ होता है। हारना तब ज़रूरी होता है जब लड़ाई अपनों से हो, जीतना तब ज़रूरी होता है जब लड़ाई अपने आप से हो। जो शख्स अल्लाह के बंदों के लिए खैर का बाइस बनता है, अल्लाह ताला इसकी नस्लों में खैर मुंतकिल फरमा देता है। मजबूत और साबत कदम रहो, ज़िंदगी माँ नहीं है जो तरस खाएगी। बदला तो दुश्मन लेते हैं, हम तो माफ़ करके दिल से निकाल देते हैं। ज़बर नहीं ज़ेर हो जा, क्योंकि आगे पेश होना है। सुख और दुख अपनी तकदीर से मिलते हैं, अमीरी और गरीबी का इससे कोई लेना देना नहीं। रोने वाले आलीशान महलों में भी रोते हैं और जिनकी किस्मत में खुशियाँ हों वो झोंपड़ी में भी हंसते हैं। मत भूलो कि जिसको तुमने गुनाह करते देखा है,
اس کا گڑگڑا کر معافی مانگنا نہیں دیکھا، اور ہو سکتا ہے کہ اس کی ندامت اللہ کو تمہاری دن رات کی تسبیح سے زیادہ عزیز ہو۔ غم کو بھی اس طرح قبول کرو جس طرح خوشی کو کرتے ہو، کیونکہ دونوں ایک ہی مصنف کی لکھی ہوئی ہیں۔ جب خود اپنی اہمیت بتانی پڑ جائے تو سمجھ لیں اب آپ کی کوئی اہمیت نہیں رہی۔ کامیابی ہمارا تعارف دنیا سے کراتی ہے، جبکہ ناکامی دنیا کا تعارف ہم سے کراتی ہے۔ جو شخص انتقام کے طریقوں پر غور کرتا ہے، اس کے زخم ہمیشہ تازہ رہتے ہیں۔ خوشیوں کا تعلق آپ کے حالات سے نہیں، آپ کے فیصلوں سے ہے۔ اپنوں سے ہی سیکھا ہے، کوئی اپنا نہیں ہوتا۔ جن کے دل میں مکافات عمل کا خوف ہو، وہ لوگ برا کرنے سے پہلے کئی بار سوچتے ہیں۔ انسان کا زوال تب شروع ہوتا ہے جب وہ اپنے مخلص لوگوں سے منافقت شروع کر دیتا ہے۔ رشتہ خون کا ہو یا احساس کا، کسی کو مجبور کر کے اپنی طرف متوجہ کرنا غلط ہے۔ زندگی میں اپنے ساتھ رہنا سیکھیں۔ انسان نے جھوٹ تب سیکھا جب اسے سچ کی سزا ملی۔ زندگی ہر رنگ کا امتزاج لیے ہوئے ہے۔ جہاں مشکلیں ہیں تو ان کے ساتھ آسانیاں بھی ہیں۔ اگر ناکامی ہے تو کامیابی بھی۔ کوشش ہر چیز کی سمت بدل دیتی ہے، وہ عمل میں ہو یا ہاتھ اٹھا کر دعا کی صورت میں۔ کوشش جاری رکھیں، زندگی اپنا رخ بدلتی رہتی ہے، بس آپ اپنا رخ مایوسی کی سمت نہ کریں۔ ایک مرنے والے انسان کو نہیں معلوم کہ تم نے اس کے لیے کتنے آنسو بہائے، لیکن ایک زندہ انسان کو مرتے دم تک یہ یاد رہے گا کہ تمہاری وجہ سے اس نے کتنے آنسو بہائے۔ جو بھی رشتے پاس ہیں، ان کی قدر کریں۔ میں نے کچھ ایسے غریب بھی دیکھے ہیں جن کے پاس پیسوں کے علاوہ کچھ بھی نہیں۔ اگر ہمارا اخلاق صرف من پسند لوگوں کے لیے اچھا ہے تو ہم صرف موقع پرست ہیں، خوش اخلاق نہیں۔ آپ زبردستی کسی کو دو کاموں کے لیے مجبور نہیں کر سکتے، ایک محبت اور دوسرا عبادت۔ دونوں دل سے ہوتی ہیں اور دونوں کا رشتہ روح سے جڑا ہوتا ہے۔ رشتوں کی فکر کرنا چھوڑ دیں، کیونکہ جس نے جتنا ساتھ نبھانا ہے وہ صرف اتنا ہی ساتھ نبھائے گا۔ طنز وہ تیر ہے جو شہد میں بھگو کر بھی مارا جائے تب بھی اس کی کڑواہٹ اور چبھن کم نہیں ہوتی۔ اس سے فرق نہیں پڑتا کہ آپ کتنے قیمتی، کتنے قابل اور کتنے اہم ہیں۔ اگر آپ ناقدروں کے ہاتھ لگے ہوئے ہیں تو آپ بیکار ہیں۔ اپنے کچھ لمحوں کے عروج پر غرور نہ کرنا، کیونکہ وقت بدلنے میں دیر نہیں لگتی۔ آندھیاں مغرور درختوں کو کھا جائیں گی، بس وہی شاخ بچے گی جو لچک جائے گی۔ عروج میں اگر نظریں نیچی اور لہجہ نرم ہو تو زوال میں تکلیف کم ہوتی ہے۔ ماں وہ ہستی ہے جس کی پیشانی پر نور، آنکھوں میں ٹھنڈک، الفاظ میں محبت، آغوش میں دنیا بھر کا سکون، ہاتھوں میں شفقت اور پیروں تلے جنت ہے۔ جس نے بن مانگے عطا کیا ہے، وہ مانگنے پر کیوں مایوس کرے گا؟